अस्सलामुअलैकुम वीवर, क्या हाल हैं आप? खैरियत से होंगे। आज मैं आपका अपना चैनल इन्फॉर्मेशन 85 के साथ एक मरतबा फिर एक अहम मसले के साथ हाजिर हूँ। आज हम परमिट की एनओसी लेने के बारे में अपडेट दूंगा। तो चलें आए चलते हैं स्क्रीन की तरफ, देखें तवज्जो के साथ। TQ 099 गाड़ी है जो 10 सीटर है। For cancellation and issue of NOC, ये एक दरख्वास्त है द सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी। सब्जेक्ट जो आपका आ रहा है कि सिलेंडर ऑफ रूट परमिट ऑन 230 रूट परमिट का नंबर और ऑफ व्हीकल नंबर TQ 099 मॉडल कुछ भी हो सकता है। डियर सर, that the vehicle held on route permit has been disposed of and shall be operated on any other route। ये इसका मजमून है और ये फॉर कैंसिलेशन एंड इशू के लिए मामला इसमें लिखा जाता है। आपके इसके बाद लिखा जाता है गाड़ी का ऑनर जो होता है नेम अब्दुल अज़ीज़ और फादर नेम अली सफदर, एड्रेस लिखा जाता है और नीचे वाली जो बार है फॉर ऑफिस यूज़ ओनली, ये आपके दफ्तर के मुतल्लिका क्लर्क ही कर पाएंगे। ये दरख्वास्त आपके पास होनी चाहिए। फिर एक अदद स्टाम्प होता है जो ई स्टाम्प के साथ हो और वो 300 रुपये वाला दर्ज किया जाता है। आईडी कार्ड जिस बंदे ने अपनी एनओसी लेनी है उसी का आईडी कार्ड यूज़ होगा, जैसे कि यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। और इसका तरीक़ाकार और इसके जो मज़मून है वो भी बड़ा सिंपल सा है। इसमें नाम, उसके एड्रेस, वो गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर, गाड़ी का मॉडल, ए मेकर सुजुकी, सो NOC के लिए आई हैव गिव ए एप्लीकेशन ऑफ NOC रूट इफ़ ऑफ दिस व्हीकल, यानी ये इस तरह का कि मजमून है वो जो आपने ओथ कमिश्नर से टेस्ट किया हुआ साथ लगाएंगे। और असल परमिट अगर लेट हो तो उस परमिट को आपने एप्लीकेशन लिख के रखनी है, उसका भी एक स्टाम्प होता है, उसके साथ इंश्योरेंस होती है और असल परमिट दिया जाता है सेक्रेटरी RTA को। जैसे नाम अब्दुल अज़ीज़ अली सफदर, ये एक दरख्वास्त है और इसके बाद एक स्टाम्प है। यही स्टाम्प सब पे लिखा होता है, मगर यहाँ पर लिखा होता है आई हैव गिवन इन द एप्लीकेशन ऑफ रिन्यूअल रूट इट ऑफ द व्हीकल इज माई पर्सन बिलोंगिंग। एंड ये आपकी गाड़ी का थीम है फिटनेस एंड टोकन टैक्स ऑल क्लियर। दिस व्हीकल इज नॉट, ये जो आपने इंग्लिश में जो लिखे हुए थे वो आपको आसानी के साथ मिल जाएंगे। ये अटेस्टेड होती है ओथ कमिश्नर से। फिर इसके साथ 10 सीटर जो बताई है तो ये दी वेस्ट पाकिस्तान ट्रांसपोर्ट म्यूचुअल, ये उनके गारंटी होती है। ये लगा होता है फार्म B.G.F सी रूल 64+A और मोटर व्हीकल जो कानून है आपका ये गारंटी वाला, ये आप उसके साथ सर्टिफिकेट लफ करेंगे। जनाब सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट डिस्ट्रिक्ट रीजनल रावलपिंडी ज़िल मालिक इनकी जानिब से वेस्ट पाकिस्तान ट्रांसपोर्ट म्यूचुअल कोऑपरेटर सोसाइटी लिमिटेड की रुकनीत हासिल की है। उसका नाम, पता और रूट लतरियारता शाह सुल्तान रूट परमिट है और ये रुकन मज़कूरा ने सोसाइटी हाजा के कवायद और ज़वाबित रुकनीत तस्लीम करते हुए इस पाबंदी का तहरीरी इकरारनामा किया है कि जिसके पेश नज़र तस्दीक दर्ज कुन्ना उबाला दरख्वास्त हिंद को सोसाइटी हाजा ने अपना बाकायदा रुकन बना लिया है। रुकन मज़कूरा ने फ़ीस रुकनीत अदा कर दी है जो कवायद और ज़वाबित के मुताबिक मुआवजा पोल फंड में अपना सालाना चंद इतनी डेट है, यानी 31/7/2024 तक ये
پابند ہوگا۔ اللہ نہ کرے اسی کے دوران ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور تو اس کو کمپنی کی طرف سے 2.5 لاکھ پر ڈیڈ باڈی آپ کو پیش کی جائے گی رقم۔ قانون و شرائط: نئی گارنٹی مطالبہ میعاد کے اندر گاڑی کی حادثے میں ملوث ہو جائے تو گاڑی مالک کی ذمہ داری ہے کہ اسی دن سوسائٹی کے دفتر اس بارے میں اطلاع کرے اور تاریخ حادثہ سے 1 ہفتے کے اندر سوسائٹی کے متعلقہ ریجنل دفتر میں تحریری رپورٹ بھی پیش کرے جس میں حادثہ کے بارے میں مفصل اور مکمل کوائف درج ہوں گے۔ نیز حادثے کی پولیس کی FIR اور حادثہ سرٹیفکیٹ مذکورہ رپورٹ کے ہمراہ پیش کرنا گاڑی مالک یعنی اونرشپ کی ذمہ داری ہے۔ علاوہ ازیں حادثے میں ملوث گاڑی کی جملہ کاغذات از قسم رجسٹریشن بک، فٹنس سرٹیفکیٹ، روٹ پرمٹ اور گاڑی کے ڈرائیور کا لائسنس بھی دفتر سوسائٹی کو پیش کرنا ہوگا۔ معاوضہ کا دعویٰ دائر ہونے پر گاڑی کا مالک فوراً سوسائٹی کو دعویٰ کی نقل کاپی مہیا کرے گا تاکہ عدالت میں پیروی کے لیے گاڑی کے مالک کو قانونی مدد فراہم کی جا سکے۔ یہ کہ گاڑی کے حادثے کی صورت میں سوسائٹی اسی وقت گاڑی کے روٹ ہولڈر ممبر سوسائٹی کے ایما پر معاوضے کی ادائیگی کی ذمہ دار ہوگی، جبکہ حادثے کے وقت گاڑی مروجہ قوانین کے تحت فٹنس سرٹیفکیٹ رکھتی ہو، جیسے کہ وکس کی آج کل پاسنگ چل رہی ہے، مجاز ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے جاری کردہ درست روٹ پرمٹ پر چل رہی ہو، یعنی اسی روٹ کے اوپر اللہ نہ کرے ایکسیڈنٹ ہوئی ہو، تب یہ جا کے یہ کچھ شرائط و ضوابط ہیں یہ گارنٹی سرٹیفکیٹ کے۔ اور یہ ہے جی آپ کی انشورنس۔ یہ تفصیل کے ساتھ میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ اس کو لاجک کو سمجھیں اور اپنے بچوں کا روزگار بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ CSI کریسنٹ اسٹار یعنی لمیٹڈ انشورنس ہے اور یہ آپ کی میعاد بھی 1 سال کی ہوتی ہے، جیسے 7/11/2023 6/11/2024 تک یہ ہے ویلڈ۔ اور اس کے ساتھ اس کے گاڑی کے اسپیسیمنس، نام، میک، کمرشل گاڑی ہے اور اس کی ہاؤس پاور کتنی ہے، کتنی سیٹر ہے، یہ اس کی لمٹ ہوتی ہے۔ یہ آپ کی انشورنس لمیٹڈ جو پاکستان میں چل رہی ہے، آل اوور پاکستان میں یہی انشورنس آج کل چل رہی ہے۔ اور یہ جی ان کا اپنا مونو ہے CSI کا، اور یہ موٹر وہیکل انشورنس تھرڈ پارٹی، ٹھیک ہے نا، رسک ہے فار کمرشل وہیکل کے لیے۔ دس پالیسی شوڈ بی ریڈ کیئرفلی اینڈ دس ٹرم ناٹ، مطلب یہ لاہور میں ان کی مین برانچ آپ کے سامنے ہے، اور جو 9th and 4th فلور الحفیظ ٹاور۔ انفارمیشن پسند آئے تو اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں تاکہ کسی آنے والے شخص کی مدد ہو سکے۔ آخری بات، میں نے اسکرین کے اندر NOC بھی دکھائی ہے۔